मुस्लिम कम्युनिटी के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद मुजाहिद। आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जब भी कभी दुनिया के अंदर मोहब्बत करने वालों का जिक्र किया जाता है तो इस जिक्र में ताज महल का नाम ज़रूर आता है। ताज महल को दुनिया के चंद हैरत अंगेज़ अजूबों में से एक माना जाता है और दुनिया भर से लोग इसे देखने के लिए आते हैं, मगर ताज महल की दास्तान से बहुत कम लोग वाकिफ़ हैं। ताज महल हकीकत में एक मोहब्बत की ज़िंदा मिसाल है। कई सदियों से ताज महल का जिक्र शायरों की शायरी की ज़ीनत बना हुआ है। इसके अलावा मौसीकार अपनी मौसीकी में और मुसव्विर अपनी तस्वीरों में इसका जिक्र ज़रूर करते हैं। आज की वीडियो में हम ताज महल और इसके साथ जुड़ी हुई मोहब्बत की ऐसी बातें आपको बताएंगे जो शायद आपने पहले कभी न सुनी होंगी। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। नाजरीन, दूसरी कहानियों की तरह इस कहानी की शुरुआत भी एक दफ़ा का जिक्र है से होती है। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक शहजादा जिसका नाम खुरम था, उसे 15 साल की उम्र में एक शहजादी से मोहब्बत हो गई थी। एक रवायत के मुताबिक इन दोनों ने एक दूसरे का 5 साल तक इंतज़ार किया था। इस 5 साल के अरसे के दौरान दोनों ने एक दूसरे को एक मर्तबा भी नहीं देखा था और फिर 1612 में इन दोनों की शादी हो गई। सन 1628 में शहजादे को ताज पहनाकर शाहजहां का नाम दे दिया गया, मगर इस सब के बावजूद मुमताज़ की किस्मत में ज़्यादा अरसे तक मलका बने रहना नहीं था। यही वजह है कि शाहजहां के 14वें बच्चे की पैदाइश के बाद 1631 में 39 साल की उम्र में मुमताज़ वफ़ात पा गई। मुमताज़ की वफ़ात के बाद शाहजहां दुखी हो गया था और तारीख के मुताबिक अगले 2 साल तक वो सोग मनाता रहा। इस 2 साल के अरसे के दौरान पूरी सल्तनत में ना तो किसी किस्म की मौसीकी बजाई गई और ना ही कोई तकरीब या जश्न वगैरह मुनाकिद किया गया। शाहजहां ने मुमताज़ की याद में एक मकबरा तामीर करने का हुक्म दिया, जिसकी शर्त ये थी कि ऐसा मकबरा तामीर किया जाए जो इससे पहले दुनिया में ना कभी तामीर किया गया हो और ना कभी देखा गया हो, ताकि मुमताज़ और शाहजहां की मोहब्बत की यादगार हमेशा के लिए तारीख का हिस्सा बन जाए। इस मकबरे को बनाने के लिए आगरा में दुनिया भर से खूबसूरत सफ़ेद मार्बल मंगवाए गए थे। ताज महल की तामीर का आगाज़ 1632 में मुमताज़ की वफ़ात के बाद हुआ और 1653 में जाकर ये मुकम्मल हुआ। कहते हैं कि ताज महल की तामीर में 3 करोड़ 20 लाख रुपए खर्च किए गए। इसकी तामीर में उस्ताद ताज अहमद लाहौरी और उनके बेहतरीन कारीगरों ने काम किया। कहते हैं कि शाहजहां ने महल की तामीर के बाद सब कारीगरों के हाथ कटवा दिए थे ताकि वो दोबारा इस जैसी इमारत ना बना सकें। इसके बाद इस मकबरे का नाम ताज महल रख दिया गया। ताज महल की तज़ीन व आराइश में किसी किस्म की कमी नहीं छोड़ी गई। यही वजह है कि दुनिया भर से लोग इसे देखने आते हैं। ताज महल का डिज़ाइन अरबी स्टाइल का है, जिसमें मुस्लिम नक्श बनाए गए हैं और कीमती पत्थर भी जोड़े गए हैं। कुछ लोगों का कहना है कि शाहजहां अपना मज़ार भी दरिया की दूसरी तरफ इस तरह का बनवाना चाहता था, जो कि ताज महल से ज़्यादा खूबसूरत और महंगा तामीर होना था और जिसे काले मार्बल से तामीर किया जाना था, मगर इसका ये ख्वाब पूरा ना हो सका और आखिरकार शाहजहां ने मरने के बाद ताज महल के अंदर ही जगह पाई। इस वाक़े को 4 सदियाँ बीत चुकी हैं, मगर इसके बावजूद ताज महल हर साल लाखों लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जे करता है और ये उम्मीद की जाती है कि ये महल अपने वजूद के ख़त्म होने तक इसी तरह तवज्जो का मरकज़ बना रहेगा। हिंदुस्तान पर मुग़लों ने सदियों हुकूमत की। इस अरसे में उन्होंने हिंदुस्तान के मुख्तलिफ शहरों में बहुत सी ऐसी अजीम शान इमारतें तामीर करवाईं जो आज भी उसी शान व शौकत के साथ खड़ी हैं। लाहौर, दिल्ली, आगरा और हिंदो पाक के कई तारीख़ी शहरों में मुग़लिया तर्ज़ तामीर के ये शाहकार नमूने आज दुनिया भर में न सिर्फ अपनी एक अलग पहचान रखते हैं, बल्कि इन्हीं में से एक पुरशिकवा इमारत यानी ताज महल को दुनिया के जदीद 7 अजूबों में शुमार किया जाता है। ताज महल का कुल रकबा 42 एकड़ पर मुश्तमिल है, जिसमें मरकज़ी मकबरे के अलावा एक जानिब दिल्ली की जामिया मस्जिद की तर्ज की एक खूबसूरत मस्जिद है, जिसके बारे में ख्याल है कि उस्ताद ईसा ने तामीर करवाई। मस्जिद के बिल्कुल सामने एक हौज़ मौजूद है जहां से लोग वज़ू करते हैं। ताज महल की दूसरी तरफ बिल्कुल मस्जिद की सीध में एक खूबसूरत मेहमान खाना या ऐवान है,
یہ دونوں عمارات سرخ سنگ مرمر سے تعمیر کی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ تاج محل کے احاطے میں ایک چہار باغ واقع ہے، یعنی 4 حصوں والا وسیع باغ ہے۔ چہار باغ میں موجود راہداریاں، فوارے، کیاریاں اور دیگر تعمیری نمونے لاہور کے شالامار باغ سے ملتے جلتے ہیں۔ محل کے 3 اطراف دیوار ہے، جبکہ دریا کی طرف کوئی دیوار نہیں ہے۔ تاج محل میں کل 3 دروازے ہیں، جن میں 2 چھوٹے دروازے جبکہ ایک بڑا دروازہ ہے، اور آمد و رفت کے لیے یہی بڑا دروازہ استعمال ہوتا ہے۔ اس دروازے پر قرآنی آیات انتہائی خوبصورتی کے ساتھ نقش ہیں۔ تاج محل کی دیوار کے باہر کچھ اور مقبرے بھی نظر آتے ہیں جو شاہ جہاں کی دوسری بیویوں اور ملازمین کے ہیں۔ تاج محل کی عمارت مختلف تہذیبوں کے طرز تعمیر کا حسین امتزاج ہے۔ اس میں فارسی، ترکی، ہندوستانی اور اسلامی طرز تعمیر سب کی جھلک نظر آتی ہے۔ مکمل عمارت سفید سنگ مرمر کی ہے، جبکہ اس کا چبوترا سرخ سنگ مرمر سے تیار کیا گیا ہے۔ مقبرہ تقریباً 55 میٹر بلند ہے۔ مقبروں کے ٹھیک اوپر ایک بڑا سا گنبد ہے۔ 18 میٹر قطر کا یہ گنبد ایک ترک ماہر اسماعیل خان نے ڈیزائن کیا تھا۔ اس بڑے گنبد کے علاوہ چھوٹے گنبد بھی موجود ہیں۔ دوستو، گنبد کے اوپر 19ویں صدی کے آغاز تک سونے کا کلش تھا، مگر اسے اتار لیا گیا اور اس کی جگہ کانسی کا کلش لگا دیا گیا، جو اب تک موجود ہے۔ اس کے علاوہ تاج محل کے چاروں کونوں پر 42 میٹر بلند ایک مینار بھی موجود ہیں۔ محل کے اندر 2 قبریں نظر آتی ہیں، جن میں ایک شاہ جہاں کی اپنی اور دوسری قبر ممتاز محل کی ہے، جو اصل قبروں کے عین اوپر بنائی گئی ہیں۔ اصل قبریں تہہ خانے میں موجود ہیں۔ اس کے علاوہ تاج محل میں کچھ خفیہ راستے اور کمرے بھی ہیں، جنہیں شاہ جہاں کے دور میں ہی بند کر دیا گیا تھا اور یہ آج تک بند ہی ہیں۔ شاہ جہاں کی یہ تعمیر کردہ عمارت کچھ خاص خصوصیات بھی رکھتی ہیں۔ تاج محل سفید سنگ مرمر سے بنایا گیا، جس کی سفیدی صدیوں بعد آج تک قائم ہے۔ اس پر لگے پتھر کی ایک خاصیت یہ بھی ہے کہ یہ رنگ بدلتا ہے۔ دن میں یہ سفیدی جھلک دیتا ہے، جبکہ طلوع آفتاب کے وقت اس کا رنگ گلابی ہو جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ تاج محل کا اصل دروازہ اس کی پچھلی جانب ہے، یعنی دریائے جمنا کی جانب۔ بادشاہ اور باقی لوگ کشتیوں پر سوار ہو کر آیا کرتے تھے، اور دریا والی سائڈ کو ہی اصل دروازہ کہا جاتا ہے۔ عظیم جنگ دوم اور دوسری جنگوں کے دوران اس پر حفاظتی خول چڑھایا گیا تاکہ بمباری کی صورت میں اس کو نقصان نہ پہنچے۔ تاج محل کی طرح کئی عمارتیں دنیا بھر میں موجود ہیں جو ہو بہو اس کو دیکھ کر تعمیر کی گئی ہیں۔ ان میں سے مشہور عمارات چائنا اور بنگلہ دیش میں ہیں۔ شاہ جہاں کا عرس ہر سال تاج محل میں منایا جاتا ہے۔ اس دن سیاحوں کو شاہ جہاں اور ممتاز کی اصل قبروں کا دیدار بھی کروایا جاتا ہے۔ تاج محل میں سب سے پہلا عرس جس کا اہتمام کیا گیا وہ ممتاز کا 17واں عرس تھا۔ شاہ جہاں عالم کو جب اس کے بیٹے اورنگزیب نے قید کیا تو شاہ جہاں نے خواہش کی تھی کہ اسے اس جگہ قید کیا جائے جہاں سے تاج محل نظر آتا ہو۔ اس کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے اس کو آگرہ کے قلعہ میں ایسی جگہ پر قید کیا گیا جہاں سے تاج محل نظر آتا تھا۔ تاج محل کے مینار بالکل سیدھے نہیں ہیں، بلکہ باہر کی جانب جھکے ہوئے ہیں تاکہ زلزلے یا کسی طوفان کے باعث اگر یہ گریں تو اصل عمارت کے بجائے باہر کی جانب گریں۔ تاج محل سے قیمتی پتھر انگریزوں نے اتار لیے تھے، جس کی وجہ سے تاج محل کا اصل حسن ماند پڑ گیا۔ شاہ جہاں جمنا کے دوسرے کنارے پر تاج محل کے مد مقابل ایک سیاہ تاج محل بنوانا چاہتے تھے، مگر ان کے بیٹے اورنگزیب نے انہیں قید کر دیا اور ان کی یہ خواہش پوری نہ ہو سکی۔ تاج محل اپنے فن تعمیر کی خوبیوں اور خصوصیتوں کی بنا پر دنیا بھر میں مشہور ہے اور عجائبات عالم میں شمار ہوتا ہے۔ اس شاہکار کو ہر سال دنیا بھر سے لاکھوں سیاح اس کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں۔ مغلیہ طرز تعمیر کے اس شاہکار کو 1983 میں اقوام متحدہ کے ادارے یونیسکو نے عالمی ثقافتی ورثے میں شامل کیا۔ ایک اندازے کے مطابق ہر سال اس تاریخی یادگار کو دنیا بھر سے 80 لاکھ افراد دیکھنے آتے ہیں۔ یہ بھارت کا سب سے بڑا ٹورسٹ پوائنٹ ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، جو امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔
تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔